बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम दोस्तों, नदीम शरीफ बात कर रहा हूँ। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मोहतरम दोस्तों, आज मैं जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ वो स्टेट बैंक के हवाले से है। बहुत दिनों से ये बातें गर्दिश कर रही हैं कि स्टेट बैंक को जो है एक ख़ुद मुख्तार इदारत के तौर पर जो है ना बनाया जा रहा है, और बहुत सारे जो इख्तियारात हुकूमत के पास होते हैं वो सारे मुंतकिल किए जा रहे हैं स्टेट बैंक को। पहले तो हमें ये समझना चाहिए कि भी ये सारी चीज़ें जो है कि कौन कौन सी चीज़ें जो है ना मुंतकिल हो जाएंगी। उसमें से चीज़ चीज़ें मैं आपको कुछ बता देता हूँ। एक तो ये कि स्टेट बैंक को अगर ये चीज़ हो जाती है तो स्टेट बैंक का जो गवर्नर होगा, स्टेट बैंक के जो दूसरे बड़े ओहदेदारान होंगे, यानी डायरेक्टर्स और इस लेवल के लोग जो होंगे, इनके ऊपर किसी भी अमल के साथ, क्योंकि एक और बिल भी उसके साथ ही है कि किसी भी उनके अमल के ऊपर कोई इदारा, नैब हो या कोई और इन्वेस्टिगेशन इदारा हो, वो उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। नंबर एक। नंबर दो कि अगर किसी ऐसे मसले में सदर पाकिस्तान उनकी नाअहली और उनके काम करने के तरीक़ेकार पर अगर वो कोई एक्शन लेकर उनको बरतरफ करना चाहें, वो बरतरफ नहीं कर सकते। इसके लिए उनको कोर्ट से ही रुजू करना पड़ेगा, और कोर्ट के अंदर आपको पता है कि भी कोर्ट के अंदर मामलात जितना भी तूल खींच लें, जल्द अज जल्द फ़ैसला हो जाए। बहरहाल वो कोर्ट का एक रास्ता बचता है। तीसरा, ये तहवील में दे देने, जो इसको ख़ुद मुख्तार बना देने से जो मसला है, इसमें जो है ना इनके गवर्नर के जो अभी तक के इनकी मियाद बढ़ाने का 3 साल का जो तौसी करने का इनका जो वो होता है, राइट होता है कि भी इनके जो है मियाद को जो है 3 साल का वो 5 साल का हो जाएगी। और ये तो वो हालात हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ जो इंटरनल हैं। स्टेट बैंक की आया ये तहवील में दे देने के मामलात, स्टेट बैंक को ख़ुद मुख्तार बना देने के मामलात, अपने सारे इख्तियारात उनकी तहवील में दे देने के मामलात, बाज़ इख्तियारात, ये कोई बाज़ नहीं है, तकरीबन आप समझिए कि स्टेट बैंक एक स्टेट बन जाएगा। अच्छा, यहाँ पर क्यों है ये वजह है क्योंकि हमारे पास IMF से लिए हुए कर्ज़े भी मौजूद हैं, और ये कर्ज़े कोई सिर्फ इस दफ़ा ने, इस हुकूमत ने नहीं लिए, गुज़िश्ता सालों में जो होता रहा, और वो इसका ही नतीजा है कि हम ये करते ये रहे हैं आज तक कि एक खड्डे को भरने के लिए दूसरा खड्डा, दूसरे खड्डे को भरने के लिए तीसरा खड्डा, और ये खड्डा जो है बढ़ता जा रहा है। क्योंकि हुकूमत का काम जो होता है वो माशी हालात को बेहतर करना होता है, लेकिन गुज़श्ता अदवार में किसी ने भी माशी हालात को बेहतर करने की कोशिश नहीं की, और उसके साथ जो है हम ये कर्ज़े नहीं उतार सके, बल्कि उनका सूद ही सिर्फ मुश्किलों से उतार सक रहे हैं। तो ऐसे हालात जब पैदा हो जाते हैं तो फिर जिन्होंने कर्ज़े दिए होते हैं उनका इख्तियार उन्होंने कि भी हम जो है ना उस माशी हब को जो है ना टच कर रहे हैं और उस पर कंट्रोल करें, और उससे कंट्रोल करके उसमें जो पैसे आएँ वो पैसे से हम अपने कर्ज़े उतारें। उस पैसों को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी नहीं छेड़ सकेगी, यानी किसी प्रोजेक्ट्स के ऊपर चलाने के लिए नहीं छेड़ सकेगी। जो वहाँ से वो कर्ज़े वो देते रहते हैं इंडस्ट्रियल्स को, ज़मींदारों को, काश्तकारी के कामों के लिए, मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए, वो कर्ज़े भी वहाँ से जो है नहीं दिए जा सकेंगे। ये तो एक फैक्टर है जो कि लाजमी सी बात है असरअंदाज होगा हमारी मईशत को फलने फूलने के लिए। यहाँ मैं तज़किरा ज़रूर करूँगा हफीज़ शेख साहब का भी साथ साथ। जब ये कैबिनेट की मीटिंग के अंदर ये बात रखी गई थी तो उस वक्त कैबिनेट के कई मेंबरान इसकी मुखालफत में भी थे, और वो इस चीज़ को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे थे। और हफीज़ शेख साहब क्योंकि एक वज़ीर की हैसियत से काम कर रहे थे, उसका
ٹینیور جو ہے نا جو غیر منتخب طور پر جو ہے نا وزیر کا منصب سنبھالتا ہے اس کا 6 مہینے کا وقت ہوتا ہے، اور 6 مہینے کا وقت بہرحال ان کا جون میں ختم ہو رہا ہے۔ ان کو الیکشن بھی اسی لیے لڑائے گئے سینیٹر کے کہ ان کو وزیر کا منصب جو ہے نا مل جائے، لیکن بہرحال نہیں ملا۔ لیکن یہاں پر یہ چیز بھی واضح طور پر سامنے آئی ہے کہ اسٹیٹ بینک کو بھی یہ لینے میں اور اس میں یہ میں دیکھیں اپنی رائے بتا رہا ہوں اور جو کچھ سنا ہے اس کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ اس میں بھی کچھ IMF کی طرف سے اس کو پیک کرنے کے لیے، اس کو اسٹیٹ بینک کو جو ہے کنٹرول کرنے کے لیے، اس میں جب بھی کچھ رائے حفیظ شیخ صاحب کی شامل تھی، جس کی وجہ سے سمجھے کہ بھی وہ اب رخصت پہ چلے گئے ہیں، اور ان کی جگہ وزارت خزانہ کا جو ہے نا قلمدان جو ہے جناب حماد اظہر صاحب نے سنبھال لیا، اور حماد اظہر صاحب کے پاس دوسری بھی وزارتیں موجود ہیں، کیونکہ ایک غیر منتخب وزیر نہ بجٹ پیش کر سکتا ہے اور نہ صحیح طور پر جو ہے نا آنے والے IMF سے جو ہماری قسط آنی ہے جو تقریباً 4 ارب روپے کی ہے، 4 ارب ڈالر کی ہے، وہ اگلی قسط اس کے لیے نیگوسیشن کے لیے بھی منتخب وزیر کی ضرورت ہے۔ حفیظ شیخ صاحب کو سن 2000 میں جو ہے پاکستان میں متعارف کرائے گئے، اور اس کے بعد وہ مختلف سندھ حکومت، پنجاب حکومت، پاکستان حکومت، مختلف اس کے اندر جو ہے وہ اپنی سروسز پرووائڈ کرتے رہے ہیں، لیکن یہاں پر معاشی بدحالی اور ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کو مرد الزام بھی بہت سارے لوگ ٹھہراتے ہیں۔ میں یہاں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ اس حکومت کا کوئی قصور ہے کہ یہ جو قرضے لیے گئے ہیں اور اس کو، لیکن میں اتنا سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جلد یہ بھی خبر سن لیں گے کہ اسٹیٹ بینک کے آج یہ جو نیا بل پاس ہو رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگا، اور اسٹیٹ بینک ایز اٹ از بھی رہے گا، اور ہمیں جو قرضے وغیرہ ملنے ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ مل جائیں گے۔ یہ میرا اپنا ذاتی اسسمنٹ آج آپ کو میں سامنے شیئر کر رہا ہوں۔ حفیظ شیخ صاحب کچھ دنوں میں پاکستان سے میرا خیال ہے رخصت لے لیں گے، چلے جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتا ہوں حماد اظہر صاحب جو نئے وزیر ہیں ان کے لیے میری بیسٹ وشز بھی ہیں کہ وہ اپنے ساتھ جو ٹیم بنا رہے ہیں، اور وہ ٹیم کو جو ہے نا ساتھ جب لے کر چلیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اندر بہت سارے اچھے پہلو نکلیں گے اور اچھے راستے ان کو نکالنے کا موقع ملے گا۔ یہاں پر ایک چیز میں بھول گیا کہ اسٹیٹ بینک کی ایک کوارڈینیشن کمیٹی بھی بنتی تھی، جس میں حکومت وزراء، اسٹیٹ بینک کے ارکان، بیوروکریٹس، یہ سب لوگ شامل، معاشیات کے ماہرین یہ شامل ہوتے تھے، اور اس کے بعد کوئی فیصلے کیے جاتے تھے۔ یہ کوارڈینیشن، اگر یہ بل منظور ہوتا تو یہ کوارڈینیشن کمیٹی بھی ختم ہو جاتی، اور اس کے بعد صرف اسٹیٹ بینک کا گورنر وزیر کو صرف بات کرتا اور وہ امپلیمنٹ ہو جاتی۔ یاد رکھیے گا کہ وزیر خزانہ کا جو منصب ہے وہ وزیر اعظم سے کے بعد جو ہے بڑے منصبوں میں ایک شمار ہوتا ہے۔ میری بہت نیک خواہشات ہیں اپنے ملک کے لیے، اس حکومت کے لیے، اور کہ بھی ہم اس ملک سے معاشی حالات ہمارے بہتر ہوں اور ہم نکل جائیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ضرور نکلیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔